प्यारे भाई और बहन, आप लोग खैरियत से तो हैं ना। तो अब हम खुदा का कलाम शुरू करेंगे और खोलेंगे पैदाइश की किताब और उसका 9वां बाब। ये बाब में 29 आयतें हैं और ये बाब दो हिस्सों में बटा हुआ है जो हम बारी बारी से गौर करेंगे। पहला हिस्सा है खुदा हजरत नूह से अहद बांधता है। अब हम बाब 9 की आयत 1 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, और खुदा ने नूह और उसके बेटों को बरकत दी और उनको कहा कि बारबार हो और बढ़ो और ज़मीन को मामूर करो। प्यारे भाई बहन, ये आयत में जो लफ्ज़ है मामूर, इसमें मतलब है, कई को बोले तो हमको ये मालूम है कि पानी के तूफान से पहले लोग ज़मीन पे बसे हुए थे और अब ज़मीन पे फिर से लोग बसने वाले हैं। जब हज़रत आदम को ये बोला गया कि ज़मीन को मामूर करो तो हम यकीन कर सकते हैं कि काफ़ी लोग ज़मीन पे बसे हुए थे, यानी कि आदम के ज़रिए से कई लोग ज़मीन पे पैदा हो गए थे। अच्छा, ये होगा, ये आयत में गौर करेंगे तो हमको एक ख़ास बात ये मालूम होगी कि पहला काम जो खुदा हज़रत नूह को करो बोला वो था बारबार हो और बढ़ो और ज़मीन को मामूर करो। प्यारे भाई बहन, खुदा की ये बात सच्ची हुई। आज अगर हम देखेंगे तो हमको मालूम होगा कि सारे दुनिया में लोग भर गए हैं और आबादी बढ़ गई है। अच्छा, आयत 2 में लिखा हुआ है, और ज़मीन के कुल जानवरों और हवा के कुल परिंदों पर तुम्हारी दहशत और तुम्हारा रुब होगा। ये और तमाम कीड़े जिनसे ज़मीन भरी पड़ी है और समंदर की कुल मछलियाँ तुम्हारे हाथ में की गईं। प्यारे दोस्त, अब अहद का दूसरा हिस्सा है आदमी की हिफाजत और जानवरों पे आदमी की हुकूमत। मैं समझता हूँ कि ये पानी का तूफान आने से पहले आदमी और जानवरों का रिश्ता कुछ अलग था। उस वक्त आदमी जानवरों के गोश्त को नहीं खाता था। हर जानवर पालतू किस्म के थे। अगर आप याद करेंगे तो आपको मालूम होगा कि पानी का तूफान शुरू होने से पहले जानवर और हवा के परिंदे हजरत नूह के पास आए थे, यानी कि जानवरों को आदमी का खौफ नहीं था। और अब जानवर जो हैं आदमी से डरने वाले हैं। अगर हम आदमी पे गौर करेंगे तो हमको मालूम होगा कि आदमी का बर्ताव जानवरों के साथ अच्छा नहीं है। आदमी लोग जानवरों को बिना वजह ख़त्म कर दे रहे हैं। लेकिन खुदा की शुक्रगुजारी करना कि आज कानून ऐसा बनाया गया है कि आदमी जानवरों को नहीं मार सकता। हमको वो हुकूमत की ज़रूरत है जो जानवरों की हिफाजत करते हैं। अब हम आयत 3 पढ़ेंगे। हर चलता फिरता जानदार तुम्हारे खाने को होगा, हरी सब्जी की तरह मैंने सबका सब तुमको दे दिया। तो प्यारे भाई बहन, यहाँ अगर हम गौर करेंगे तो खुदा इंसान के लिए एक ग़िज़ा का इंतज़ाम करा है। तूफान से पहले खुदा इंसान को हरी सब्जी खाने के लिए दिया और अब खुदा हज़रत नूह से बोलता है कि अब तुम लोग जानवर भी खा सकते हैं। आज अगर हम देखेंगे तो इंसान तरकारी भाजी से भी ज़्यादा गोश्त खाने का सोचता, बल्कि इंसान अपने पेट को अपना खुदा बना लिया है। खाने की इतनी हिर्स बढ़ गई है कि इंसान बस खाना चाहता और खाना चाहता। अगर दावत को कोई बुलाएगा तो इंसान वो दावत को कबूल करने के लिए मना नहीं करेगा, बल्कि खुशी खुशी वो दावत में जाएगा। कई को बोले तो उसको मालूम है कि दावत में हर चीज़ लजीज मिलती है ना। तो प्यारे भाई बहन, हम ये देखें कि खुदा इंसान को जानवर खाने की इजाज़त दिया, मगर इंसान को एक बात से ये रोका कि इंसान गोश्त के साथ खून को नहीं खाना। आयत 4 में लिखा हुआ है, ज़रा गौर से सुनो, मगर तुम गोश्त के साथ खून को जो उसकी जान है ना खाना। तो प्यारे भाई बहन, खुदा ये बता रहा है कि खून को जो है अच्छी तरीके से बहा देना। खून जो है जान के बारे में बात करता है। खून बहा देने का मतलब यह है कि रहम के साथ जानवरों को ख़त्म करना, यानी कि जानवर पे रहम खाना और ज़िबा करना, बजाय उसको तड़पा तड़पा के मारे। या खुदा ये बोलता है कि जब तुम लोग जानवरों को खाएंगे तो ये बात ज़रूर याद रखना कि जानवर को खून के साथ नहीं खाना। खून का बहाना ज़रूरी है, ये साबित करते हुए
کہ جانور کے اوپر رحم کھا کے اس کو ختم کرے ہیں۔ آیت 5 میں لکھا ہوا ہے، میں تمہارے خون کا بدلہ ضرور لوں گا، ہر جانور سے اس کا بدلہ لوں گا، آدمی کی جان کا بدلہ آدمی سے اور اس کے بھائی بند سے لوں گا۔ پیارے بھائی بہن، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب خدا یہ بولتا ہے کہ میں تمہارے خون کا بدلہ ضرور لوں گا، تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا یہ مطلب ہے کہ خدا ہر ایک انسان سے اس کے چال چلن کا حساب ضرور لیں گا۔ ہم جب بھی ایک انسان کو ختم کریں گے، اس کا جواب اور حساب خدا ہم سے ضرور لیں گا۔ جرم کی قیمت چکانا ضروری ہے۔ خدا ہمارا انصاف کرے گا۔ آیت 6 پڑھیں گے، لکھا ہوا ہے، جو آدمی کا خون کرے اس کا خون آدمی سے ہوگا، کیونکہ خدا نے انسان کو اپنی صورت پر بنایا ہے۔ پیارے دوست، یہاں اگر ہم غور کریں گے تو ہم کو معلوم ہوگا کہ خدا انسان کے حفاظت کے لیے قانون اور قاعدے بنایا ہے۔ خدا حکومتوں کو پورا اختیار دیا ہے کہ حکومت وہ انسان کے ساتھ انصاف کر سکتی جو دوسرے انسان کو قتل کرا ہے، یعنی کہ خدا حکومتوں کو پورا اختیار دیا ہے شریروں کو سزا کا حکم سنانے کے لیے۔ پیارے بھائی اور بہن، آج اگر ہم دیکھیں گے تو ہم کو معلوم ہوگا کہ جس طریقے سے دنیا کی حکومتیں لوگوں کا انصاف کرنا، ویسا نہیں کریے۔ حکومتیں بائبل شریف کے بتائے ہوئے طریقے سے بالکل الگ ہو گئے ہیں۔ جیسا لوگوں کا انصاف ہونا ہے ویسا نہیں ہو رہا ہے۔ میں یقین کرتا ہوں کہ انسان کو سزا ملنا ضروری ہے۔ اگر انہیں کوئی انسان کو ختم کرتا ہے تو حکومت بھی اس کو ختم کر دینا۔ حکومتوں کو اس بات کا پورا اختیار ہے، جان کے بدلے جان لینا ضروری ہے۔ کئی کو بولے تو خدا یہ قانون اور قاعدہ بنایا ہے انسان کے جان کی حفاظت کرنے کے لیے۔ آیت 7 پڑھیں گے، لکھا ہوا ہے، اور تم بار ہو اور بڑھو اور زمین پر خوب اپنی نسل بڑھاؤ اور بہت زیادہ ہو جاؤ۔ تو یہاں اگر ہم دیکھیں گے تو خدا جو بات آیت 1 میں بولا ہے پھر ایک بار دہرا رہا ہے۔ آیت 8 اور 9 میں لکھا ہوا ہے، اور خدا نے نوح اور اس کے بیٹوں سے کہا، دیکھو میں خود تم سے اور تمہارے بعد تمہاری نسل سے۔ پیارے بھائی بہن، ساری نسل کا مطلب یہ ہے کہ ساری دنیا کے لوگوں کے ساتھ۔ آیت 10 میں لکھا ہوا ہے، اور سب جانداروں سے جو تمہارے ساتھ ہیں، کیا پرندے، کیا چوپائے اور زمین کے جانور، یعنی زمین کے ان سب جانوروں کے بارے میں جو کشتی سے اترے عہد کرتا ہوں۔ پیارے بھائی بہن، خدا جن جن کو خلق کرا سب یہ عہد میں شامل ہیں، یعنی کہ خدا سب کو یہ عہد میں شامل کرا ہے۔ یسایہ نبی یہ پیشن گوئی کرے کہ ایک دن آئیں گا جہاں ببر اور برہ دونوں ایک ساتھ رہیں گے، اور ببر برے کو چیریں گا یا پھاڑیں گا نہیں۔ حضرت پولس رسول اپنے خط میں لکھتے ہیں کہ ہم کو معلوم ہے کہ ساری مخلوقات مل کر اب تک کراتی ہے اور درد ذہ میں بڑی تڑپتی ہے۔ میرے دوست، جب تک کہ خدا کی بادشاہت یہ زمین پہ قائم نہیں ہو جاتی، خدا کا یہ عہد حضرت نوح اور ان سب کے ساتھ رہیں گا جن کو انہیں خلق کرا ہے۔ آیت 11 میں لکھا ہوا ہے، میں اس عہد کو تمہارے ساتھ قائم رکھوں گا کہ سب جاندار طوفان کے پانی سے پھر ہلاک نہ ہوں گے، اور نہ کبھی زمین کو تباہ کرنے کے لیے پھر طوفان آئے گا۔ پیارے دوست، یہ خدا کا وعدہ ہے۔ اس کا ارادہ یہ ہے کہ انہیں پھر سے کبھی بھی زمین کو پانی سے نہیں ڈبائیں گا۔ مگر میرے دوست، اگلے مرتبہ جب خدا اپنی عدالت یہ زمین پہ ظاہر کریں گا، وہ عدالت آگ کی رہیں گی، اور یہ بات کا ثبوت ہم لوگ کو پطرس کے دوسرے عام خط میں ملے گا۔ اب ہم آیت 12 اور 13 پڑھیں گے۔ اور خدا نے کہا کہ جو عہد میں اپنے اور تمہارے درمیان اور سب جانداروں کے درمیان جو تمہارے ساتھ ہیں پشت در پشت ہمیشہ کے لیے کرتا ہوں، اس کا نشان یہ ہے کہ میں اپنی کمان کو بادل میں رکھتا ہوں، وہ میرے اور زمین کے درمیان عہد کا نشان ہوگی۔ پیارے بھائی بہن، یا خدا عہد باندھنے کے ساتھ ساتھ ایک نشانی بھی رکھا،
اور ہم خدا کی حمد کرنا کہ آج بھی خدا اپنے وہ نشانی کو نہیں بھولا ہے۔ آج بھی جب انہیں بارش دیتا تو ایک ایک بار اپنے کمان کو بھی ظاہر کرتا۔ میں یقین کرتا ہوں کہ آپ لوگاں بھی کئی بار یہ کمان کو دیکھیں۔ اب ہم آیت 14 سے 16 پڑھیں گے۔ لکھا ہوا ہے، اور ایسا ہوگا کہ جب میں زمین پر بادل لاؤں گا تو میری کمان بادل میں دکھائی دے گی، اور میں اپنے عہد کو جو میرے اور تمہارے اور ہر طرح کے جاندار کے درمیان ہے یاد کروں گا، اور تمام جانداروں کی ہلاکت کے لیے پانی کا طوفان پھر نہ ہوگا، اور کمان بادل میں ہوگی، اور میں اس پر نگاہ کروں گا تاکہ اس ابدی عہد کو یاد کروں جو خدا کے اور زمین کے سب طرح کے جاندار کے درمیان ہے۔ پیارے بھائی بہن، یا اگر ہم غور کریں گے تو خدا بولتا ہے میں اس پر نگاہ کروں گا تاکہ ابدی عہد کو یاد کروں۔ یا خدا یہ نہیں بولا کہ تم دیکھیں گے، مگر خدا یہاں ضرور یہ بولا کہ میں دیکھوں گا۔ اور اتاش نہیں بلکہ خدا یہ بھی بولتا ہے کہ وہ ابدی عہد کو یاد کروں گا۔ میرے دوست، اس سے بڑھ کے اور کیا بات ہو سکتی کہ خدا اس کے ابدی عہد کو یاد کریں گا۔ خدا کے یہ وعدے سے ہمارا ہمت اور حوصلہ بڑھانا چاہیے۔ جب کبھی بھی آپ کمان کو دیکھتے ہیں تو خدا کے یہ عہد کو اپنے سامنے رکھ کے اپنا ہمت اور حوصلہ بڑھانا چاہیے، کیونکہ خدا جو بولتا ہے وہ کر کے بھی بتاتا ہے۔ ہم کو ایک بات معلوم ہونا چاہیے کہ خدا اپنے زبان سے کبھی پیچھے نہیں ہٹتا۔ اب ہم آیت 17 پڑھیں گے۔ پس خدا نے نوح سے کہا کہ یہ اس عہد کا نشان ہے جو میں اپنے اور زمین کے کل جانداروں کے درمیان قائم کرتا ہوں۔ تو پیارے بھائی بہن، یہ عہد صرف حضرت نوح کے لیے نہیں تھا بلکہ سارے لوگوں کے لیے ہے جو زمین پہ ہیں۔ تو دوست، یہاں ختم ہوا پیدائش کی کتاب باب 9 کا پہلا حصہ۔ اب ہم باب 9 کے دوسرے حصے پہ جائیں گے، اور وہ ہے حضرت نوح اور ان کے بیٹوں کا گناہ۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آدمی پانی کے طوفان کے بعد کشتی کے باہر آیا اور سارے گنہگاراں مر چکے تھے، تو کیا اس کا مطلب یہ ہوا کیا کہ یہ زمین پہ پھر گناہ نہیں تھا؟ پیارے دوست، تھوڑا سا انتظار کر کے ہم یہ بات پہ غور کریں گے۔ آیت 18 پڑھیں گے۔ نوح کے بیٹے جو کشتی سے نکلے سم، ہم اور یافت تھے، اور ہم کنعان کا باپ تھا۔ اچھا، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم کے بیٹے کنعان کا ذکر یہاں کئی کو ہے؟ اس کے دو وجہ ہیں۔ ایک وجہ ہم تھوڑی دیر کے بعد دیکھیں گے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ جب حضرت موسیٰ نسب نامہ لکھے تو اسرائیلیاں جو ہے کنعان کے طرف سفر کر رہے تھے، اور ان کے لیے ایک ہمت اور حوصلے کی بات تھی کہ ان کو یہ بات کی خبر ملی کہ خدا کی عدالت کا ہاتھ کنعانیوں پہ تھا۔ اب ہم آیت 19 سے 21 پڑھیں گے۔ لکھا ہوا ہے، یہی تینوں نوح کے بیٹے تھے، اور انہی کی نسل ساری زمین پر پھیلی۔ اور نوح کاشتکاری کرنے لگا، اور اس نے ایک انگور کا باغ لگایا، اور اس نے اس کی مے پی، اور اسے نشہ آیا، اور وہ اپنے ڈیرے میں برہنہ ہو گیا۔ اور کنعان کے باپ ہم نے اپنے باپ کو برہنہ دیکھا، اور اپنے دونوں بھائیوں کو باہر آ کر خبر دی۔ تو پیارے بھائی بہن، یہاں جو ہے ہم کو حضرت نوح کا گناہ دکھیں گا، بلکہ حضرت نوح کے گناہ کو درج کیا گیا۔ سب سے بڑی تکلیف کی بات یہ تھی کہ حضرت نوح خوب پی لیے تھے، اور ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ پینا گناہ ہے۔ میرے دوست، ہم حضرت نوح کے لیے کوئی بہانہ نہیں ڈھونڈ سکتے۔ کئی لوگ حضرت نوح کے گناہ کو ڈھپنے کے لیے بہانے ڈھونڈنے کی کوشش کرے، مگر نہیں کر سکے۔ ان کے لیے ایک بہانہ یہ رکھ سکتے ہیں کہ انہوں نادانی کے ساتھ یہ کرے۔ ان کو یہ بات کا پتہ نہیں تھا کہ زیادہ پینے سے انسان بے ہوش ہو جاتا ہے۔ یہ بات کا ان کو پتہ نہیں تھا۔ کئی کو بولے تو کوئی بھی ان کے زمانے میں پیا ہوا نہیں تھا۔ انہوں کس کو بھی پی کے بے ہوش ہوتے ہوئے نہیں دیکھے تھے۔ اگر ہم غور کریں گے تو ہم کو معلوم ہوگا کہ پانی کے طوفان کے پہلے نشے بازی کرنا کوئی گناہ ہے بول کے لکھا ہوا نہیں تھا۔ میرے بھائی،
ऐसा देखा गया तो बहुत कुछ बोल सकते, मगर मैं लंबाई में बयान करना नहीं चाहूँगा, बल्कि आप लोगों को बस इतना बताना चाहूँगा कि गुनाह की जो मिजाज इंसान में थी वो अभी भी है। हजरत नूह के रगों में आदम का गुनाह का खून दौड़ा था। अब हम आयत 22 फिर से पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, और कनन के बाप हमने अपने बाप को बहराना देखा और अपने दोनों भाइयों को बाहर आकर खबर दी। प्यारे भाई बहन, अब हम आयत 23 और 24 पढ़ेंगे। तब सिम और याफत ने एक कपड़ा लिया और उसे अपने कंधों पर धरा और पीछे को उल्टे चलकर गए और अपने बाप की बहरानगी ढकी। सो उनके मुंह उल्टी तरफ थे और उन्होंने अपने बाप की बहरानगी ना देखी। जब नूह अपने मायके नशे से होश में आया तो जो उसके छोटे बेटे ने उसके साथ किया था उसे मालूम हुआ। प्यारे दोस्त, अब हम देखेंगे कि आगे खुदा क्या बोला है। हम आयत 25 पढ़ेंगे, जरा गौर से सुनो। और उसने कहा कि कन्नन मलून हो, वो अपने भाइयों के गुलामों का गुलाम होगा। या मैं आप लोगों का तवज्जो चाहूँगा, खुदा क्या बोला? कन्नन मलून हो। या अगर हम देखेंगे तो खुदा हमको लानत नहीं करा। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि हम की ये लानत काले लोगों पे है क्या? आपको तो मालूम ही है कि ये दुनिया में काले लोग हैं, गोरे लोग हैं, सौले लोग हैं, हमा किस्म के रंगों के लोग हैं। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि हम की लानत काले लोगों पे है क्या? मेरे दोस्त, बिल्कुल नहीं। ये सोचना भी गलत बात है। खुदा का कलाम हमको ये नहीं सिखाता है। ये जो लोगों का काला होना या गोरा होना या सौला होना धूप के जरिए से है और हमारे अंदर गुनाह के वजह से नहीं। या जो है हम पे लानत नहीं डाला गया, बल्कि उनके बेटे कनन पे डाला गया। अब हमको ये नहीं मालूम है कि क्या तरीके से कनन इसमें शामिल थे। ये हमारे समझ के बाहर है, मगर हम इतना जान सकते कि कन्नान का या बताया जाना इसमें एक पक्का इरादा था। मैं फिर से दोहराना चाहूँगा कि लानत का हमारे जिस्म के चमड़े से कोई ताल्लुक नहीं है। या जो लानत डाली गई वो हमारे जिस्म के चमड़े के रंग पे नहीं, बल्कि इंसान पे। अच्छा, ये होगा। या जो है एक और सवाल पैदा होता है। खुदा कई को अपने कलाम में हजरत नूह के गुनाह के बारे में लिखा। मेरे दोस्त, मैं यकीन करता हूँ कि अगर आदमी जो है पैदाइश की किताब को लिखता था तो उन्हें दो कामों में से एक काम जरूर करता था। उन्हें हजरत नूह के गुनाह के बारे में लिखता नहीं था और हजरत नूह को एक हीरो बना देता था, या फिर उनके गुनाह को उभार के लिखता था, यानी कि उनके गुनाह को बढ़ चढ़ के बताता था। मगर हमको मालूम होना चाहिए कि खुदा ये बातें पैदाइश की किताब में अपनी मर्जी से और अपने मकसद से लिखा। यह होगा खुदा जो हजरत नूह के गुनाह को पैदाइश की किताब में लिखा, उसमें एक और मकसद है। रोमियो के नाम पौलुस रसूल का खत बाब 15 और आयत 4 में हम पढ़ते हैं, लिखा हुआ है, क्योंकि जितनी बातें पहले लिखी गईं वो हमारी तालीम के लिए लिखी गईं, ताकि सब्र से और किताबे मुक़द्दस की तसल्ली से उम्मीद रखें। तो दोस्त, हजरत नूह का गुनाह कलाम में इसलिए लिखा गया, कई को बोले तो खुदा हमको ये बताना चाहता था कि हम जिस्म में कितने कमज़ोर हैं। अगर हम नया अहदनामा देखेंगे तो यीशु मसीह बोलते हैं, रूह तो मुस्तैद है मगर जिस्म कमज़ोर है। और गलतियों के नाम पौलुस रसूल का खत बाब 2 और आयत 16 में साफ साफ बताया गया है, जहाँ लिखा हुआ है, आदमी शरीयत के आमाल से नहीं बल्कि सिर्फ यीशु मसीह पर ईमान लाने से राजबाज ठहरता है। तो यहाँ खुदा हमको बताया है कि इंसान जिस्म में कमज़ोर है। हजरत नूह के जिंदगी के जरिए से खुदा हमको बताया कि इंसान जिस्म में कितना कमज़ोर है। तो मेरे दोस्त, हम हजरत नूह के लिए कोई बहाना नहीं ढूंढ सकते। सच्चा यह है कि उन्होंने पी ले के बेहोश हो गए। मेरे दोस्त, आप मसीही होने के नाते नहीं पीते होंगे, मगर हम वो इंसान हैं कि कभी हम
ऐसी ज़िंदगी गुजारते हैं कि हमारे चाल चलन के ज़रिए से खुदा को नाखुश करते हैं। क्या आप समझते खुदा हज़रत नूह के पी के बेहोश हो जाने से खुश था? मैं समझता हूँ कि हम जो ज़मीन पे हैं यहाँ के रहने वालों के ख्याल ज़िंदगी गुजारने के बारे में ठीक नहीं है। मिसाल के तौर पे इंसान दुनिया का पैसा खर्चा करके आदमी को चांद पे भिजाया, जो कि एक रहने की जगह नहीं है। हम दूसरे बातों में बेफजूल खर्चा करते हैं और हमारा वक्त ज़ाया करते हैं, मगर हम हमारी ज़िंदगी ये ज़मीन पे जिंदा रहे तक कैसी गुजारना चाहिए उस बारे में हम वक्त निकाल के सोचना नहीं चाहते। मगर हमको मालूम होना चाहिए कि खुदा इस बारे में हमारा ख्याल करता है कि हम उसके कलाम के ज़रिए से तालीम हासिल करें कि हम ये ज़मीन पे कैसी ज़िंदगी गुजारना चाहिए। अब हम लोग आयत 26 से 29 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, फिर कहा, खुदावन सिम का खुदा मुबारक हो और कनन सिम का गुलाम हो। खुदा याफत को पहलाए कि वो सिम के डेरों में बसे और कनन उसका गुलाम हो। और तूफान के बाद नूह 350 बरस और जीता रहा और नूह की कुल उम्र 950 बरस की हुई, तब उसने वफात पाई। खुदा आज के बातों के जरिए से हम सबको बरकत दे। यीशु मसीह के नाम से आमीन।